अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है दोस्तों? उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक हमारी जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाजत फरमाए। प्यारे दोस्तों, जिन्होंने हमारा चैनल राना सादी को सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि जो भी हमारी नई वीडियो आएगी सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। चलो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। प्यारे दोस्तों, आज मैं दज्जाल के बारे में कुछ तफसील आप लोगों के साथ शेयर करूंगा जो अहादीस के रोशनी में होगी इंशाअल्लाह। दज्जाल आएगा और उसका फितना बहुत ज़ोरदार होगा। वो कोई भी उसके फितने से बच नहीं सकेगा। उलमा से सुनते आए हैं बचपन से, दज्जाल का फितना माल, हुसन, क़ुव्वत, गर्ज तमाम चीज़ों का होगा और दुनिया अपनी तमाम तर खूबसूरतियों के साथ शहरों में होती है। शहरों से जो जगह जितनी दूर दराज होगी वहाँ उसका फितना उतना ही कम होगा। आज मैं एक सहाबी थे, उनका वाक़या पेश कर रहा हूँ जो उनके साथ पेश आया था। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाया। तो उनका नाम था तमीम दारी। दज्जाल से तमीम दारी की मुलाकात। हज़रत फ़ातिमा बिन्त क़ैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक मुनादी को ये ऐलान करते हुए सुना कि अस्सलातु जामिआ, यानी नमाज तैयार है। चुनाचे मैं मस्जिद गई और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ी। मैं औरतों की सफ़ में थी जो मर्दों के बिल्कुल पीछे थी। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज मुकम्मल की तो मुस्कुराते हुए मिंबर पर तशरीफ़ लाए। हर शख्स अपनी जगह पर बैठा रहे। फिर फरमाया कि क्या तुम जानते हो कि मैंने तुम्हें क्यों जमा फरमाया है? सहाबा ने अर्ज़ किया, अल्लाह जानता है और अल्लाह का रसूल जानता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की कसम, मैंने तुम्हें किसी बात की तरगीब या डराने के लिए जमा नहीं किया। मैंने तुम्हें सिर्फ़ इसलिए जमा किया है कि तुम्हें ये वाक़या सुनाऊं। तमीम दारी एक नसरानी शख्स थे। वो मेरे पास आए और इस्लाम पर बैत की और मुसलमान हो गए और मुझे एक बात बताई जो इस खबर के मुताबिक जो मैं तुम्हें दज्जाल के बारे में पहले ही बता चुका हूँ। चुनाचे उन्होंने मुझे खबर दी कि बनु लखम और बनु जज़ाम के 30 आदमियों के हमरा उन्हें 1 महीने तक समंदर की मौजें धकेलती रहीं, यानी समंदरी तूफ़ान। फिर वो समंदर में एक जजीरे तक पहुँचे, यहाँ तक कि सूरज गुरूब हो गया। तो वो छोटी छोटी कश्तियों पर बैठकर जजीरे के अंदर दाखिल हुए तो उन्हें वहाँ एक अजीब सी मखलूक मिली जो मोटे और घने बालों वाली थी। बालों की कसरत की वजह से उसके अगले पिछले हिस्से को वो नहीं पहचान सके। तो उन्होंने कहा, तू हलाक हो, तू कौन है? उसने कहा कि मैं जसासा हूँ। हमने कहा कि जसासा क्या है? उसने कहा कि तुम लोग गिरजे में उस शख्स के पास चलो जो तुम्हारी खबर के बारे में बहुत बेचैन है। जब उसने हमारा नाम लिया तो हम घबरा गए, कहीं वो शख्स शैतान न हो। हम जल्दी जल्दी गिरजे तक पहुँचे। वहाँ अंदर एक बहुत बड़ा इंसान देखा। ऐसा खौफनाक इंसान हमारी नज़रों से नहीं गुज़रा था।
وہ بہت مضبوط بندھا ہوا تھا، اس کے ہاتھ کندھوں تک اور گھٹنے ٹخنوں تک لوہے کی زنجیروں میں بندھے ہوئے تھے۔ ہم نے پوچھا تو ہلاک ہو تو کون ہے؟ اس نے کہا کہ جب تم نے مجھے پا لیا ہے اور تمہیں معلوم ہو گیا ہے تو تم مجھے بتاؤ تم لوگ کون ہو؟ ہم نے کہا کہ ہم عرب کے لوگ ہیں۔ اس کے بعد تمیم داری نے اپنے بحری سفر، طوفان، جزیرہ میں داخل ہونے، جساسہ ملنے کی تفصیل دہرائی۔ اس نے پوچھا کیا بیسان کی کھجوروں کے درختوں پر پھل آتے ہیں؟ ہم نے کہا ہاں۔ اس نے کہا وہ زمانہ قریب ہے جب ان درختوں پر پھل نہیں آئے گا۔ پھر اس نے پوچھا بحیرہ طبریہ میں پانی ہے یا نہیں؟ ہم نے کہا ہاں اس میں بہت پانی ہے۔ اس نے کہا عنقریب اس کا پانی خشک ہو جائے گا۔ پھر اس نے پوچھا زغر کے چشمے کا کیا حال ہے؟ اس چشمے میں پانی ہے اور کیا اس کے قریب کے لوگ اس پانی سے کاشتکاری کرتے ہیں؟ ہم نے کہا ہاں۔ پھر اس نے پوچھا امیوں، ناخواندہ لوگوں، امیوں کے نبی کے بارے میں بتاؤ کہ اس نے کیا کیا؟ ہم نے کہا وہ مکہ ہجرت کر کے مدینہ منورہ چلے گئے۔ اس نے پوچھا کیا عربوں نے اس سے جنگ کی؟ ہم نے کہا ہاں۔ اس نے پوچھا انہوں نے عربوں سے کیا معاملہ کیا؟ ہم نے اس کو تمام واقعات بتائے۔ جو لوگ عربوں میں عزیز تھے ان پر آپ نے غلبہ حاصل کر لیا اور انہوں نے اطاعت قبول کر لی۔ اس نے کہا ان کے حق میں اطاعت کرنا ہی بہتر ہے۔ اب تمہیں اپنا حال بتاتا ہوں، میں مسیح ہوں، عنقریب مجھ کو نکلنے کا حکم دیا جائے گا، میں باہر نکلوں گا اور زمین پر سفر کروں گا، یہاں تک کہ کوئی آبادی ایسی نہ چھوڑوں گا جہاں میں داخل نہ ہوں۔ 40 راتیں برابر گشت میں رہوں گا، لیکن مکہ اور مدینہ میں نہیں جاؤں گا، وہاں جانے سے مجھ کو منع کیا گیا ہے۔ جب میں ان میں سے کسی میں داخل ہونے کی کوشش کروں گا تو ایک فرشتہ تلوار لیے ہوئے مجھے روکے گا اور ان شہروں کے ہر راستے پر فرشتے مقرر ہوں گے۔ یہ واقعہ سنانے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا عصا منبر پر مار کر فرمایا یہ ہے طیبہ یعنی المدینہ۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آگاہ رہو، میں تم کو یہی نہیں بتایا کرتا تھا، ہوشیار رہو کہ دجال دریائے شام میں ہے یا دریائے یمن میں ہے، نہیں بلکہ وہ مشرق کی طرف ہے، وہ مشرق کی طرف ہے، وہ مشرق کی طرف ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت تمیم داری کا واقعہ سنانے کے بعد پہلے فرمایا کہ دجال دریائے شام میں ہے یا دریائے یمن میں ہے، پھر اس کے بعد اس خیال کو رد کیا اور 3 مرتبہ فرمایا کہ وہ مشرق کی طرف ہے۔ اس کے بارے میں علماء فرماتے ہیں کہ پہلے جب آپ نے فرمایا تو وحی کے ذریعے آپ کو بتا دیا گیا کہ وہ مشرق میں ہے، اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو 3 مرتبہ فرمایا۔ چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو اسی حد تک رکھا اور دجال کے علاقے کی مزید نشاندہی نہیں فرمائی، اس لیے اس بحث کو یہیں ختم کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، یہ تھی دجال کی ایک انفارمیشن جو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی۔ یہ صحابی نصرانی تھے، بعد میں پھر ایمان لے آئے۔
پیارے دوستوں ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کومنٹ کریں اور تمام سوشل میڈیا پر ہمارے لنک کو شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔